नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान गिरामी, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहसिन आलम की इस सीरीज़ में हम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा पर बात कर रहे हैं और आज हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़त रहमत पर थोड़ी सी रोशनी डालेंगे। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फ़रमाते हैं, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। हमने आपको रहमतल लिल आलमीन बनाकर भेजा है। हमने आपको इसके सिवा और कुछ नहीं बनाया कि आप रहमतल लिल आलमीन हों। अल्लाह ताला सूरह आराफ की आयत 156 में अपने लिए फ़रमाते हैं, वरहमती वसिअत कुल्ल शै। मेरी रहमत ने हर चीज़ को ढांप लिया है, मेरी रहमत हर चीज़ से बढ़ गई है। जब अल्लाह ताला ने अपनी ये सिफ़त अपने ऊपर ख़ुद फ़र्ज़ फरमाई, कतब अला नफ्सिहिर रहमा, अल्लाह ताला ने अपने आप पर रहमत फ़र्ज़ कर दी है, अपने आप के लिए लिख दिया है कि मुझे रहमत करनी है। अज़ीज़ान गिरामी, अल्लाह ताला ने अर्श पे अपने लिए ये एक हुक्म ख़ुद लिख दिया है कि मुझे रहमत से, अपने रहम से, अपनी मोहब्बत से काम लेना है। और मोहब्बत भी और रहमत भी इतनी ज़्यादा कि हर चीज़ को ढांप ले। अब उस हर चीज़ में एक तो तमाम तर मखलूक़ात हैं, दूसरे उस हर चीज़ में तमाम तर नाफरमानियाँ भी हैं, तमाम तर ग़ैज़ व ग़ज़ब भी है। जितने भी गुनाह क्यों ना हों, नाफरमानियाँ क्यों ना हों, उसकी रहमत से ज़्यादा नहीं हो सकती। और इसकी बेहतरीन मिसाल सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम का एक वाक़या है। अज़ीज़ान गिरामी, मुझे ये वाक़या रहमत के ज़िमन में बहुत अच्छी सी तफ़सीर लगती है। मुझे रहमत की बहुत ज़्यादा समझ इस वाक़ये से आई है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से एक मरतबे अर्ज़ की कि इलाही, तेरे बंदे किस कदर नाफरमानी करते हैं और तू कितनी रहमतें बरसाता है, तू कितना माफ़ करता चला जाता है, और वो अगली बार उससे भी ज़्यादा बढ़कर नाफरमानी करते हैं, और तू फिर भी प्यार करता है, तू फिर भी माफ़ करता है। कितनी रहमतें, कितनी रहमत होगी तेरी, जबकि नाफरमानियाँ, गुनाह इतने ज़्यादा हैं। तो अल्लाह ताला हज़रत मूसा को जवाब में फ़रमाते हैं कि मूसा, अगर एक समंदर हो, उस समंदर में एक दरख्त हो, उस दरख्त पर एक चिड़िया हो, उस चिड़िया के मुंह में मिट्टी का एक ढेला हो, और वो जो ही चोंच खोले, वो मिट्टी का छोटा सा जो ढेला कह लें, ज़र्रा कह लें, जो उसकी चोंच में आ सकता है, समा सकता है, वो मुंह खोलती है तो वो चोंच से वो मिट्टी समंदर के पानी में, समंदर में जा गिरती है। तो समंदर का पानी जो है उसे कितना गदला करेगी वो मिट्टी, पता भी नहीं चलेगा। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मूसा, ये समंदर मेरी रहमत है, और ये दरख्त, इस कायनात की जितनी भी मखलूक़ात हैं, वो सब की सब उस समंदर में एक दरख्त की मानिंद हैं। और वो चिड़िया, जितनी भी मखलूक़ात हैं, उनमें से एक मखलूक इंसान है, और उस चिड़िया की, उस पूरी दरख्त पर इतनी जितनी वैल्यू होती है, वो एक मखलूक इंसान की है। और जितने इंसान हैं, उन सब के गुनाह उस चिड़िया की चोंच में मिट्टी के बराबर है। और जो ही वो चोंच खुलती है, जो ही वो चिड़िया चोंच खोलती है, मिट्टी समंदर में मिल जाती है। जो ही इंसान
منہ کھولتا ہے، جو ہی انسان توبہ کی نیت کرتا ہے، اللہ کی رحمت اس چھوٹے سے مٹی کے ڈھیلے کو سمندر میں اپنی رحمت میں تمام گناہوں کو ڈال دیتی ہے۔ مجھے وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ اس واقعے سے اس آیت کی سمجھ میں آئی۔ اللہ تعالیٰ نے رحمت للعالمین رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خود کہا ہے۔ اللہ نے رؤوف الرحیم خود کہا ہے۔ اللہ نے اپنی صفات رحمت کی بھی، نرمی کی بھی، محبت کی بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں خود پیدا فرمائی ہیں اور پھر انہیں بدرجہ اتم تک پہنچایا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین ہیں، اور رحمت للعالمین کے اندر جو صفات ہیں ان میں صفت جو سب سے بڑی ہے وہ یہ ہے کہ اہل عالم جو اس دنیا میں لوگ رہتے ہیں ان سب کی اصلاح اور خیرخواہی رحمت للعالمین کے دل میں ہے۔ رحمت للعالمین وہ ہستی ہیں جو بندوں کو رب سے ملانے والے ہوں۔ رحمت للعالمین وہ ہستی ہیں جو بندوں کے دل پاک کرتے ہوں، روح کو روشن کرتے ہوں، تزکیہ کیا کرتے ہوں، دماغوں کو، دلوں کو درست سمت پہ لگانے والے ہوں، جو ہر امیر، غریب، بوڑھے، جوان، بچے سب کے رہنما ہوں، سب کو سکھانے والے ہوں، جس نے ہر حال میں تنگی ہو، فراخی ہو، رنج ہو، راحت ہو، جنگ ہو، خوشی ہو، ہر درجے، ہر مقام پر ہر انسان کو راہ دکھائی ہو۔ رحمت للعالمین وہ ہستی ہیں جنہوں نے مسلمانوں کی بلندیاں، مسلمانوں کو آسمانوں کی بلندیوں تک پہنچانے کا فیصلہ فرما رکھا ہو۔ رحمت للعالمین وہ ہستی ہیں جنہوں نے آسمانوں کی بلندیوں تک انسانیت کو لے جانے کا فیصلہ بھی، نیت بھی اور کوشش بھی فرمائی ہو۔ رحمت للعالمین وہ ہستی ہیں جنہوں نے زمین کی پستی، رات کی تاریکی، دن کی روشنی، سورج کا نور، چمک، چاند کی روشنی، ستاروں کی روشنی، غرض کے ہر حالت میں، ہر موقع پہ رب کی شان، رب کا کرم، رب کا وجود ثابت کیا ہو۔ رحمت للعالمین نے انسان تو انسان، جانوروں تک سے محبت کی ہو۔ یہ اللہ نے نام یوں ہی نہیں دیا، اللہ نے یہ صفات رحمت للعالمین کے اندر خود رکھی ہیں، خود گوندھیا ہے ان کی خمیر کو ان صفات کے اندر، اور پھر انہیں رحمت للعالمین کا نام دیا ہے۔ ڈاکو ہیں، ڈاکوؤں کا قبیلہ ہے، ان کا تعارف ڈاکو ہونا ہے، ڈاکہ ڈالتے ہیں، مال چھین لیتے ہیں، کوئی مزاحمت کرے تو جان لے لیتے ہیں، عمریں بتا دیں۔ رحمت للعالمین نفرت نہیں فرماتے ہیں، ان کو بھی ہدایت کا پیغام دیتے ہیں، اور وہ لوگ جب پیغام قبول کر لیتے ہیں، رحمت للعالمین محبت میں، نرمی میں، عطا کرنے میں، تعلیم دینے میں، اپنی صحبت اور محبت دینے میں کوئی کمی نہیں کرتے۔ رحمت للعالمین کے سامنے قاتل بھی آتے ہیں، قاتل آ کر بتاتے ہیں ہم قاتل تھے، ان کو بھی ویسے ہی ہدایت کا سبق دیتے ہیں اور اتنی ہی محبت سے دیتے ہیں۔ اپنے علم اور اپنی معرفت سے کسی کو بھی محروم نہیں فرماتے۔ بادشاہ ہے، بادشاہ پوچھتا ہے، غلام پوچھتا ہے، دونوں کو یکساں الفاظ میں یکساں تعلیم اور اتنا ہی وقت، اتنی ہی محبت کے ساتھ، اتنی ہی عزت و احترام کے ساتھ دیا کرتے ہیں۔ رحمت للعالمین اپنی حکمت کے ساتھ ہر ایک تک اپنی بات اور رب کی بات پہنچا دیتے ہیں۔ رحمت للعالمین وہ ہیں جو دشمنوں کو بھی اپنا
जिगरी दोस्त बना लेते हैं। ये रहमत लिल आलमीन ही हैं जो एक खुदगर्ज कौम, मुशरिक, काफिर, संग दिल, उस कौम में पैदा होकर भी नरम दिली और मोहब्बत का रवैया अपनाते हैं, खून खराबे से बाज रखते हैं, बचपन से ही सुलहजू हैं, अमन पसंद हैं। अज़ीज़ान गिरामी, अगर दुनिया में कोई इंसान इन सिफ़ात में से एक सिफ़त भी रखता हो तो उसे बेहतरीन इंसान कहा जाता है, मगर कोई इन तमाम सिफ़ात से मुत्तसिफ़ हो तो उसे रहमतुल लिल आलमीन कहा जाता है। रहमतुल लिल आलमीन यकीनन वही हस्ती हैं जिन्होंने बुरों को भी मोहब्बत दी, अच्छों की तरह ही दी, जिन्होंने रंग को, नस्ल को, किसी चीज़ को नहीं देखा, अल्लाह का पैगाम देते वक्त सिर्फ़ अल्लाह की रज़ामंदी देखी, जिन्होंने सबके दिल इकट्ठा जोड़ दिए। उनकी महफिल में बिलाल हबशी हैं तो हुक्म देते हैं उन्हें सैयदना बिलाल कहा जाए। उनकी महफिल में शहज़ादा सलमान फ़ारसी हैं जो ग़ुलाम बनकर आते हैं और उनको आज़ाद कराने के लिए, उनकी आज़ादी के लिए एक बाग उगाते हैं और सारे सहाबा के साथ मिलकर सलमान फ़ारसी को आज़ाद कराते हैं। अज़ीज़ान गिरामी, हज़रत सलमान फ़ारसी पहले यहूदियत का इल्म रखते हैं, फिर ईसाईयत का इल्म रखते हैं, फ़ारिस के शहज़ादे हैं और हक़ की तलाश में मदीना तक चले आते हैं, क्योंकि तौरात में भी और इंजील में भी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की इत्तिला भी है और आखिरी और नए दीन की इत्तिला भी है, जिसमें तौरात और इंजील भी होंगे अपनी असली सूरत में। उस तलाश में रब ने इनको बहुत उम्र दी है। ये 3 दीन रखने वाले एक सहाबी हैं जो फ़ारिस के शहज़ादे हैं और अपनी बादशाहत छोड़ के, जो इनकी रस्म ताजपोशी होने जा रही थी, उसे छोड़ छाड़ ये इस्लाम की तलाश में, हक़ की तलाश में और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में मदीना आते हैं। और ये जगह जगह ये शहज़ादा ग़ुलाम बनता हुआ एक यहूदी और बहुत सख्त गिर यहूदी के हाथों फ़रोख्त होते हैं और उसकी ग़ुलामी में हैं कि सुनते हैं कि मदीना में मक्का से एक नबी आए हैं। अपने काम काज से फ़ारिग हो के छुपते छुपाते आकर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख कर चले जाते हैं और फिर एक दिन बात करने का मौका मिलता है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को से सवाल करते हैं, वही सवाल जिससे उन्हें तौरात में पढ़ा था, वही सवाल जैसे उन्होंने इंजील में पढ़ा था। मक्का के हैं, अरबी बोलते हैं, पिछले तमाम अदियान को मानते हैं, ईमान रखते हैं, पिछले तमाम अंबिया को मानते हैं, फ़रिश्ता भी वही है जिसका नाम जिब्रील अमीन है, जो तौरात के नबी पर भी था, जो इंजील के नबी के पास भी आता था। ये सारी बातें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछते हैं और इसके बाद उनके मालिक को पता चल जाता है। अब वो पूरा किस्सा जानता है। अब उसे पता है कि तड़प शुरू हो गई है और जिस मकसद के लिए सलमान फ़ारसी शहज़ादे से ग़ुलाम बना हुआ है वो मकसद तो पूरा हो गया। तो अब ये मुसलमानों को और सलमान फ़ारसी को तंग करने के लिए ये ऐसी शर्त लगा देता है कि मैं तो आज़ाद तब करूँगा जब एक बाग खजूर का हो, यहाँ से वहाँ तक की ज़मीन पर हो, और इतना ही नहीं बल्कि 1 साल के अंदर अंदर वो बाग फल देने लगे तो सलमान आज़ाद है। अज़ीज़ान गिरामी, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के साथ मिलकर उस जगह की ज़मीन को बराबर किया, पत्थरों को, टीलों को उनके साथ मिलकर खुदाई की, ज़मीन नरम की, खजूर उगाई और फिर न सिर्फ उगाई बल्कि फिर बैठकर वहाँ पे आपने अपने हाथ मुबारक से वहाँ बीज लगाए। फिर हर जगह उस बाग के हर जगह बैठकर जहाँ जी चाहता आप नवाफिल अदा फरमाते
اور دعا کرتے کہ الہی اس یہودی آقا کے، اس یہودی مالک کے شرط سے پہلے ہی یہ باغ پھل دینے لگے۔ اور جب آ کر اس نے دیکھا، چونکہ اسے یقین تھا کہ ایسا نہیں ہو سکے گا، جب اس نے دیکھا تو اسے سلمان فارسی کو آزاد کرنا ہی پڑا۔ اور سلمان فارسی سے اتنی محبت فرماتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سلمان منا من اہل البیت، سلمان مجھ سے ہے، ہم سے ہے، یہ اہل بیت سے ہے۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ بیت اللہ میں داخل ہونا چاہ رہے تھے۔ عثمان بن طلحہ جو کعبہ کے کلید بردار، کنجی جن کے پاس تھی، ان سے جا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت طلب کی، کنجی مانگی کہ وہ بیت اللہ میں تھوڑی دیر بیٹھ کر اللہ کو یاد کرنا چاہتے ہیں۔ تو عثمان بن طلحہ نے انکار کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت دکھ سے فرمایا کہ عثمان اس دن کیا کرو گے جب یہ کنجی میرے پاس ہوگی؟ تو اس نے بہت نخرے سے، بہت غرور سے، عجیب و غریب اپنی شکل پہ اس نے تیوری چڑھائی اپنے ماتھے پہ اور کہنے لگا اچھا تو قریش اس دن اتنے ذلیل ہو جائیں گے کہ کنجی آپ کو مل جائے گی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواب میں فرمایا کہ قریش کو اسی روز ہی عزت ملے گی عثمان، جس دن کنجی میرے پاس ہوگی۔ عزیزان گرامی، جب فتح مکہ ہوتی ہے اور بیت اللہ شریف کی کنجی لا کر آپ کو دے دی جاتی ہے تو آپ آواز لگاتے ہیں، عثمان کو بلاتے ہیں، اور وہ سر جھکائے، وہ آنکھ نہیں ملا پاتا، وہ سر جھکائے آتا ہے، اور اب اسے یقین ہے کہ آپ تانا دیں گے، آپ اس کو یہ کہیں گے کہ ہاں اب بتاؤ، چابی ہے میرے پاس۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین ایسا نہیں فرماتے۔ آپ اس کے ہاتھ، جیسے آپ نے اس کے ہاتھ پکڑ کے چابی مانگی تھی، آپ اس کے ہاتھ پکڑ کے چابی اس کے ہاتھوں پہ رکھتے ہیں اور پیار سے فرماتے ہیں کہ عثمان، قیامت تک تمہاری آل کعبہ کی کنجی بردار رہے گی، یہ کنجی تم ہی سنبھالو۔ اور عزیزان گرامی، 1500 سال سے تو ابھی تک اسی کی آل کنجی بردار ہے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن سلام، ان کا لقب حضرت یوسف بن یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم سے ملتا ہے، وہ ہر وقت اس محفل میں موجود ہوتے ہیں جہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی کوئی اللہ کا پیغام دیتے ہیں۔ عبداللہ بن سلام یہودی عالم ہیں اور یہ سنتے ہیں توریت کے وہی احکام ہیں، ذرا مزید تفصیل کے ساتھ ہیں جو قرآن میں ہیں۔ دل کے اندر انہیں معلوم ہے کہ یہ باتیں الہامی ہیں، یہ کلام بھی الہامی ہے، لانے والا فرشتہ بھی جبریل امین وہی ناموس ہے جو پہلے انبیاء پر بھی آتا رہا، لیکن ہٹ دھرمی اور ضد تمام یہود میں ہے اور یہ خاموش ہیں۔ کبھی ان کا دل مائل بھی ہوتا ہے، لیکن بہرحال ان سب کے ساتھ ہیں اور یہ سنتے اور دیکھتے ہیں۔ عزیزان گرامی، یہ بہت خوبصورت واقعہ ہے، انشاءاللہ تعالی اس کا اگلے پروگرام میں تذکرہ کریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔